रहा हूं कि दुनिया के खुशकिस्मत जो कारकुन है वो तहरीक लबैक के क्यों है, किस वजह से कह रहा हूं। मैं कसम से ये देख रहा हूं काजी फैजीसा का फैसला हो या कोई भी ऐसा मसला हो जहां खत्म नबुव्वत और नामूस रिसालत के ऊपर कोई ऐसी बात हो तो तहरीक लबैक के कारकुन मरकज का इंतजार नहीं करते कि मरकज क्या कहेगा, वो सोशल मीडिया के ऊपर शुरू हो जाते हैं। यानी कि उनका जो नजरिया है ना उसके पर वो कायम है, वो मरकज की तरफ नहीं देखे। मरकज बाद में फैसला करता है लेकिन कारकुन सोशल मीडिया के ऊपर पहले हो जाते हैं। लेकिन पीटीआई देखा है, पीटीआई जब तक इनके ट्विटर अकाउंट के ऊपर कोई चीज शेयर नहीं होती तो ये आवाज भी नहीं उठाते। अब इनका हक बनता था ना कि अगर इमरान कादियानियों से मिला हुआ है, इनका सोशल मीडिया कादियानियों से मिला हुआ है, इनके मेन हैंडल कादियानियों से मिले हुए हैं, तो ये तो मुसलमान है ना जो आके यानी कि मेरे मुंह से कुछ निकलेगा ये करते हैं। किसी एक ने, अभी थोड़ा देर पहले मैंने फेसबुक में पोस्ट लगाई कि किसी एक तहरीक लबैक के अलावा किसी एक कारकुन किसी दूसरे जमात की गैरत नहीं जागी कि वो एक पोस्ट लगा दे काजी फैजीसा के खिलाफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस टाइम तहरीक लबैक की नजर में सबसे बड़ा जो मसला है वो इस टाइम है काजी फैजीसा ने जो फैसला दिया है। तहरीक लबैक भूल गई है, तहरीक लबैक के कारकुन भूल गए हैं कि हमारे साथ धांधली हुई है, सीटें मिलेंगी नहीं मिलेगी, हुकूमत बनेगी नहीं बनेगी, सब चीज को पसे पर्दा रख के सबसे बड़ा जो उन्होंने अपना मकसद बना लिया है कि वो काजी फैजीसा के खिलाफ कुछ ना कुछ कार्रवाई होनी चाहिए। इसके खिलाफ हर सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म के ऊपर तहरीक लबैक आवाज उठा रही है। मैंने नाजरीन बात करना है कि तहरीक लबैक ने जो इल्जाम लगाती है अपने मुखालफिन के ऊपर, तहरीक लबैक को छोड़ के दूसरे जितनी पार्टियों के कारकुन हैं, ये पार्टियां हैं, ये सब मगरिब की गुलाम है और कादियानियों की यार है। आज फिर नए सबूत मैं आप लोगों के सामने रखने जा रहा हूं कि खासकर सोशल मीडिया के ऊपर जो एक्टिव कारकुन है वो तहरीक लबैक, तहरीक इंसाफ और मौलाना फजल रहमान के भी हैं। लेकिन मौलाना फजल रहमान की खामोशी और पीटीआई की खामोशी के नए सबूत मैं आप लोगों के सामने रखने जा रहा हूं कि काजी फैजीसा ने इतना बड़ा फैसला दिया है। लेकिन मैं हल्फिया तौर पर कह रहा हूं, हल्फिया तौर पर कह रहा हूं कि मैं यूट्यूब पे भी हूं, व्हाट्सएप ग्रुपों में भी हूं, फेसबुक, ट्विटर, मैं हल्फिया कह रहा हूं कि तहरीक लबैक के अलावा सिंगल किसी एक भी कारकुन का, किसी दूसरे पार्टी का मैंने काजी फैजीसा के खिलाफ कोई ट्वीट नहीं देखा, कोई फेसबुक में पोस्ट नहीं देखी, कोई मैसेज, कोई कमेंट नहीं देखा है। सिर्फ जो आवाज उठा रहे हैं हर प्लेटफॉर्म के ऊपर वो तहरीक लबैक वाले उठा रहे हैं। और लास्ट में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि खुदा की कसम है कि आप खुशकिस्मत हो कि आपका तहरीक लबैक के कारकुन कौन हो। और तहरीक लबैक के कारकुनों का इतना बड़ा कारनामा मैं आप लोगों के सामने रखूंगा कि आप भी फख्र महसूस करेंगे कि शुक्र है मैं भी तहरीक लबैक के कारकुनों में शुमार हूं। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आप बात करता हूं मौलाना फजल रहमान की। यह तो हकीकत है कि इस टाइम सोशल मीडिया के ऊपर जो भी आवाज उठा रहा है वो तहरीक लबैक उठा रही है। मौलाना फजल रहमान की बात करता हूं क्योंकि वो एक मजहबी जमात है। फिर उसके बाद इमरान खान के नए सबूत, इमरान खान का यानी कि एक खास आदमी है जो यूरोप में बैठ के वो कादियानियों के हक में क्या बात कर रहा है, इस फैसले की आपको समझ आ जाएगी। उससे पहले मौलाना फजल रहमान की नाज़रीन बात करते हैं कि मौलाना फजल रहमान के 2-3 दिन पहले मुझे एक मौलाना फजल रहमान की जमात का आलिम दीन है, बड़ा आलिम दीन था, हम किसी जगह में बैठे हुए थे, वहां तकरीबन 10-12 आदमी थे, एक चौक बैठक थी उसके अंदर बैठे हुए थे और वो आलिम दीन था, पेशावर से उसका तल्लक था। हम नॉर्मल आदमी बैठे हुए थे, कोई आलिम नहीं था, कोई मौलवी नहीं था, ऐसे नॉर्मल आदमी बैठे हुए थे। तो वो खत्म नबुव्वत के हवाले से वो तबलीग कर रहा था। अब सुनना इन लोगों की पॉलिसी, मौलाना फजल रहमान लोगों की पॉलिसी सुनना, क्योंकि उन दिनों में अगर आप लोगों को मालूम है तो ये तहसील तलागंग में एक खत्म नबुव्वत कॉन्फ्रेंस पांचनांद होती है, उन दिनों की बात है। तो वो 10-12 आदमियों को वो तबलीग कर रहा था खत्म नबुव्वत के हवाले से। हम लोग खामोशी से सुन रहे थे। वो ये समझ रहा था कि ये जो मुझे सुनने वाले हैं इनके पास कोई दुनियावी या सियासी इल्म नहीं है, ये बिल्कुल नए आदमी हैं। हम खामोशी से सुन रहे थे। उसने मुफ्ती महमूद से शुरू किया। उसने बिल्कुल ये कहा है कि खत्म नबुव्वत का जो कारनामा है हमारा है, मुफ्ती महमूद का है, हमारे लोगों ने बड़ी कुर्बानी दी, हम बड़े बड़े इज्तिमा करते हैं, हम हर मदरसे, स्कूल, हर जगह में खत्म नबुव्वत का जो ठेका है ना वो मौलाना फजल रहमान ने उठाया हुआ है। हम खामोशी से मैं सुन रहा था। कहीं उसने शाह नूरानी का जिक्र नहीं किया, कहीं उसने खत्म नबुव्वत में जो अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह का जिक्र नहीं किया, कहीं उसने तहरीक लबैक का जिक्र नहीं किया। वो सिर्फ मौलाना फजल रहमान को डिफेंड कर रहा था कि खत्म नबुव्वत अगर पाकिस्तान में है तो वो सिर्फ मुफ्ती महमूद
کے ٹائم اس میں کارنامہ تھا، اب جو اس کا کوئی دفاع کر رہا ہے تو وہ مولانا فضل الرحمان کر رہا ہے۔ جب اس نے بات کر لی تو پھر میں نے اس کو کہا ہے کہ سر اگر اجازت ہو تو میں ایک بات کروں، اگر آپ گستاخی نہ سمجھیں تو وہ بولتا ہے آپ بات کرو۔ میں نے کہا ہے کہ شاید آپ کو معلوم نہیں ہے کہ ختم نبوت کا جو دفاع تھا وہ تو یعنی کہ نواز شریف کے دور میں تحریک لبیک نے جو کیا تھا، میں نے اب ایسے سرسری بات کی، اللہ گواہ ہے کہ اس کی اتنی داڑھی تھی، عالم دین تھا، نامی گرامی عالم دین تھا، وہ بالکل مکر گیا۔ وہ کہتا ہے نہیں نہیں ایسا نہیں ہو سکتا ہے، پارلیمنٹ میں ہم جماعت اسلامی مولانا فضل الرحمان والے جاتے ہی اس لیے ہیں کہ بھائی ہم دفاع کریں، قادیانی پارلیمنٹ میں نہ گھسیں، تو ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ حلف میں جو ترمیم کر رہے تھے ختم نبوت کے قانون کے حوالے سے، وہ بالکل مکر گیا۔ جب وہ مکرا تو میں نے اس کو کہا ہے کہ سر شاید آپ کو معلوم نہیں ہے کہ تحریک لبیک نے 17 کارکنوں کو شہید کروایا ہے، شہید کیا ہے۔ آپ کے مولانا طاہر اشرفی نے کہا ہے کہ ہم سب مصلحت کا شکار تھے اور ایک ویل چیئر والا اٹھا اور ابھی بھی وہ کیس لگا ہوا ہے۔ اس کو معلوم ہو گیا کہ یار اس کو تو سب کچھ معلوم ہے، تو پھر اس نے پلٹا، وہ کہتا ہے کہ دیکھو اس میں آواز تو مولانا حمد اللہ صاحب نے اٹھائی تھی۔ میں کہا بالکل اس نے اٹھائی تھی، لیکن دفاع کے وقت کس نے ساتھ دیا تھا؟ خادم حسین رضوی صاحب کا۔ خاموش ہو گیا۔ یعنی کہ وہ صرف کارکنوں کو یہ مس گائیڈ کر رہے ہیں کہ ختم نبوت کا جو دفاع کر رہے ہیں وہ ہم کر رہے ہیں، لیکن وہ ختم نبوت کا دفاع نہیں کر رہے۔ تو جب میں نے اس کو جواب دیا تو وہ آرام سے اٹھ کے چلا گیا، اس کو معلوم تھا یار اس کو تو سب کچھ معلوم ہے۔ پھر اس نے کہا ہے کہ نہیں جی شاہ احمد نورانی بھی تھے، فلاں بھی تھے، سب نے مل کے کیا ہے۔ تو میں نے کہا ہے کہ بالکل کیا ہے، لیکن دفاع کے ٹائم مولانا فضل الرحمان کہاں تھا؟ جہاں سلیم صافی اس کے اوپر سوال کر رہا تھا تو وہ کہہ رہا تھا چھوڑو سلیم صافی اس سوال کو چھوڑو۔ آپ کا مولانا طاہر اشرفی آپ کے مسئلے کا کہہ رہا ہے کہ ہم سب مصلحت کا شکار تھے، صرف ویل چیئر والا اٹھا۔ تو وہ میں کہا سر ایسے نہیں ہے نا، ختم نبوت میں وہ بھی شاہ نورانی کی سب سے بڑی وہ ہے، لیکن اس کا دفاع تو بھی ضروری ہے نا۔ جس پارلیمنٹ میں 2-3 سیٹوں کے لیے آپ لوگوں کو تبلیغ کر رہے ہو کہ مولانا فضل الرحمان کے جانے چاہیے، اسے پارلیمنٹ میں حرف میں وہ نقطہ نکالا جا رہا تھا تو آپ کو معلوم نہیں تھا؟ تو میرے بات کرنے کا مقصد کیا ہے ناظرین، کہ سب لوگ اللہ گواہ تحریک لبیک کے علاوہ سب لوگ ختم نبوت کے اوپر صرف سیاست کر رہے ہیں، خاص کر مذہبی جماعتیں دوسری تو ختم نبوت کو مانتی نہیں ہیں، سیاست کر رہے ہیں۔ اب ناظرین آپ لوگوں کے سامنے میں پی ٹی آئی کے اوپر اکثر الزام لگتا ہے، بلکہ حقیقت ہے، میں جو ویڈیو آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا حقیقت ہے کہ قادیانیوں کے یہ سب سے بڑے سپورٹر پاکستان میں اگر کوئی جماعت ہے تو وہ تحریک انصاف والے ہیں، سب ہیں لیکن زیادہ تحریک انصاف والے ہیں۔ اس کا ثبوت میں آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں۔ عادل راجہ، آپ لوگوں کو معلوم ہے عادل راجہ کون ہے؟ میجر جو باہر بیٹھا ہوا ہے، جو پی ٹی آئی کا خاص سپورٹر ہے، پاکستانی فوج کے خلاف یعنی کہ طرح طرح کے وہ پراپیگنڈے کر رہا ہے۔ اس سے حالیہ اس کا ایک بیان ہے عمران خان اور قادیانی کے متعلق، وہ کیا ہے یہ سنو پھر آگے بات کرتے ہیں۔ 70-80% عمران خان کے پاس آ گئے، اور یہ 2 کا رزلٹ آئے گا کہ وہ پورا ہی بیڑا کر کو جائے گا پاکستان کا۔ ایک بات یہ بھی ہے کہ ایم ڈی جو لوگ ہیں وہ عمران خان کی کھل کے سپورٹ کر رہے ہیں، جو ایم ڈی کمیونٹی ہے، اور اس میں یہ بات واضح ہے کہ جو جنرل عادل راجہ کہہ رہا ہے کہ احمدی کمیونٹی کھل کے عمران خان کی سپورٹ کر رہی ہے، بالکل کھل کے کر رہی ہے۔ ایک میرے پاس قادیانی کی ویڈیو تھی، میں اس کے پروفائل میں جا کے چیک کیا لیکن اس نے اپنے وہ ریموو کر دی تھی، میرے پاس سیو تھی، کدھر پڑی ہوگی لیکن مجھے نہیں مل رہا ہے۔ وہ قادیانی کھل کے ٹی وی میں کہہ رہا ہے، جب آسیہ ملونہ کا وقت تھا اس ٹائم اس نے کھل کے کہا تھا کہ خان صاحب ہم نے آپ کے لیے بڑی قربانیاں دی ہیں، ان مولویوں کے ساتھ آپ وہ حشر کرو جو اتا ترک پاشا نے کیا تھا، یعنی مار دو سب کو، ایسے یہ نہیں رہیں گے۔ اور وہی مسرور جو ان کا ہے اس کی بات یاد آ گئی کہ جب تک عالمی دین پاکستان میں ہے ہماری بات کوئی سننے والا نہیں ہے۔ تو ناظرین ان کی جو خاموشی ہے نا وہ ایسے نہیں ہے، لیکن میں جو کہہ رہا ہوں کہ دنیا کے خوش قسمت جو کارکن ہیں وہ تحریک لبیک کے کیوں ہیں، کس وجہ سے کہہ رہا ہوں میں، قسم سے یہ دیکھ رہا ہوں قاضی فیضیسہ کا فیصلہ ہو یا کوئی بھی ایسا مسئلہ ہو جہاں ختم نبوت اور ناموس رسالت کے اوپر کوئی ایسی بات ہو تو تحریک لبیک کے کارکن مرکز کا انتظار نہیں کرتے کہ مرکز کیا کہے گا، وہ سوشل میڈیا کے اوپر شروع ہو جاتے ہیں۔ یعنی کہ ان کا جو نظریہ ہے نا اس کے اوپر وہ قائم ہے، وہ مرکز کی طرف نہیں دیکھے، مرکز بعد میں فیصلہ کرتا ہے لیکن کارکن سوشل میڈیا کے اوپر پہلے ہو جاتے ہیں۔ لیکن پی ٹی آئی دیکھا ہے، پی ٹی آئی جب تک ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر کوئی چیز شیئر نہیں ہوتی تو یہ آواز بھی نہیں اٹھاتے۔ اب ان کا حق بندہ تھا نا کہ اگر عمران قادیانیوں سے ملا ہوا ہے، ان کا سوشل میڈیا قادیانیوں سے ملا ہوا ہے، ان کے مین ہینڈل قادیانیوں سے ملے ہوئے ہیں، تو یہ تو مسلمان ہے نا،
जो आके यानी कि मेरे मुंह से कुछ निकलेगा ये करते हैं। किसी एक ने, अभी थोड़ा देर पहले मैंने फेसबुक में पोस्ट लगाई कि किसी एक तरीके लबैक के अलावा किसी एक कारकुन, किसी दूसरे जमात की गैरत नहीं जागी कि वो एक पोस्ट लगा दे काजी फैजी सा के खिलाफ। तो नाज़रीन अल्हम्दुलिल्लाह, खुशकिस्मत हो, खुदा की कसम है। क्या होगा क्या नहीं होगा, क्या कुछ होगा, तरीके लबैक कुछ कर सकेगी नहीं कर सकेगी, क्या एक्शन लेगी नहीं लेगी, लेकिन आपने अपने दिल की आवाज उठाई और जो आपकी हिम्मत है, ताकत है, जुर्रत है, जो आप कर सकते हो वो आप कर रहे हो सोशल मीडिया के ऊपर। यही आपकी पहचान है। सोशल मीडिया के ऊपर कोई और नहीं कर रहा है, सिर्फ तहरीक लबैक कर रही है। आप ट्विटर पे जाओ, आप व्हाट्सएप पे जाओ, आप फेसबुक पे जाओ, आपको सिर्फ अगर ना काजी फैजी सा के फैसले के ऊपर कोई आवाज उठा रहा है तो वो सिर्फ अल्हम्दुलिल्लाह तहरीक लबैक ही उठा रही है और कोई नहीं उठा रहा है। और यही सबसे बड़ी दलील है कि सवाए तहरीक लबैक के अलावा पाकिस्तान की जितनी भी सियासी जमातें हैं सब मगरिब की गुलाम हैं, सब कादियानी की जार हैं, बशमूल मौलाना फजल रहमान के। रब परवरदिगार से यही दुआ है, अल्लाह ताला मेरे समेत हर आदमी को हक साथ सुनने की और उसके साथ खड़े होने की तौफीक अता फरमाए।